तेरा चुप रहना मेरे जहन में क्या बैठ गया, तेरा चुप रहना मेरे जहन में क्या बैठ गया, इतनी आवाजें तुझे दी के गला बैठ गया। तेरा चुप रहना मेरे जहन में क्या बैठ गया, इतनी आवाजें तुझे दी के गला बैठ गया। यूं नहीं है कि फकत मैं ही उसे चाहता हूँ, यूं नहीं है कि फकत मैं ही उसे चाहता हूँ, जो भी उस पेड़ की छाँव में गया बैठ गया। इतना इतना मीठा था वो गुस्से भरा लहजा मत पूछ, उसने जिस जिस को भी जाने का कहा बैठ गया। और उसकी मर्जी वो जिसे पास बिठा ले अपने, इस पे क्या लड़ना फलां मेरी जगह बैठ गया। बज़्म जाना में नशिस्तें नहीं होती मखसूस, जो भी एक बार जहां बैठ गया बैठ गया। सो रहेंगे कि जागते रहेंगे, हम तेरे ख्वाब देखते रहेंगे। तू कहीं और ढूंढता रहेगा, हम कहीं और ही खिले रहेंगे। तू कहीं और ढूंढता रहेगा, हम कहीं और ही खिले रहेंगे। राहगीरों ने राह बदलनी है, पेड़ अपनी जगह खड़े रहेंगे। सभी मौसम है दस्तरस में तेरी, तूने चाहा तो हम हरे रहेंगे। लौटना कब है तूने पर तुझको, आदतन ही पुकारते रहेंगे। तुझको पाने में मसाला ये है, तुझको खोने के वसवसे रहेंगे। तुझको पाने में मसाला ये है, तुझको खोने के वसवसे रहेंगे। तू इधर देख मुझसे बातें कर, यार चश्मे तो फूटते रहेंगे। तू इधर देख मुझसे बातें कर, यार चश्मे तो फूटते रहेंगे। एक मुद्दत हुई है तुझसे मिले, तू तो कहता था राब्ते रहेंगे। एक मुद्दत हुई है तुझसे मिले, तू तो कहता था राब्ते रहेंगे। तेरे होठों से बहती हुई ये हंसी, दो जहानों पे नाफिज न होने का बायस तेरे हाथ हैं, जिनको तूने हमेशा लबों पर रखा मुस्कुराते हुए। तू नहीं जानती नींद की गोलियां क्यों बनाई गईं, लोग क्यों रात को उठ के रोते हैं सोते नहीं। तूने अब तक कोई शब अगर जागते भी गुजारी तो वो बारबी नाइट थी। तुझको कैसे बताऊं कि तेरी सदा के ताक़ुब में मैं कैसे दरियाओं सहराओं और जंगलों से गुजरता हुआ एक ऐसी जगह जा गिरा था, जहां पेड़ का सूखना आम सी बात थी, जहां इन चिरागों को जलने की उजरत नहीं मिल रही थी, जहां लड़कियों के बदन सिर्फ खुशबू बनाने के काम आते थे। मुझको मालूम था तेरा ऐसे जहां ऐसे दुनिया से कोई ताल्लुक नहीं। तू नहीं जानती कितनी आंखें तुझे देखते देखते बुझ गईं, कितने कुर्ते तेरे हाथ से इस्त्री हो के जलने की ख्वाहिश में खूंटी से लटके रहे, कितने लब तेरे माथे को तरसे, कितनी शाहराएं इस शौक में फट गई हैं कि तू उनके सीने पे पाँव धरे। मैं तुझे ढूंढते ढूंढते थक गया हूँ, अब मुझे तेरी मौजूदगी चाहिए है। अपने साटन में सहमे हुए सुर्ख पैरों को अब मेरे हाथों पे रख, मैंने चखना है इनका नमक। पराई आग पे रोटी नहीं बनाऊंगा, पराई आग पे रोटी नहीं बनाऊंगा, मैं भीग जाऊंगा छतरी नहीं बनाऊंगा। अगर खुदा ने बनाने का इख्तियार दिया, अगर खुदा ने बनाने का इख्तियार दिया, अलम बनाऊंगा बर्छी नहीं बनाऊंगा। गली से कोई भी गुजरे तो चौंक उठता हूँ, नए मकान में खिड़की नहीं बनाऊंगा। मैं दुश्मनों से अगर जंग जीत भी जाऊं तो उनकी औरतें कैदी नहीं बनाऊंगा। फरेब दे के तेरा जिस्म जीत लूं लेकिन, फरेब दे के तेरा जिस्म जीत लूं लेकिन, मैं पेड़ काट के कश्ती नहीं बनाऊंगा। तुम्हें पता तो चले बेज़बान चीज़ का दुख, तुम्हें पता तो चले बेज़बान चीज़ का दुख, मैं अब चराग की लौ ही नहीं बनाऊंगा। तुम्हें पता तो चले बेज़बान चीज़ का दुख, मैं अब चराग की लौ ही नहीं बनाऊंगा। मैं एक फिल्म बनाऊंगा अपने सरवत पर, और उसमें रेल की पटरी नहीं बनाऊंगा। एक तेरा हिज्र दायमी है मुझे, वरना हर चीज़ आरज़ी है मुझे। एक तेरा हिज्र दायमी है मुझे, वरना हर चीज़ आरज़ी है मुझे। मेरी आँखों पे दो मुकद्दस हाथ, ये अंधेरा भी रोशनी है मुझे। मुकद्दस हाथ, ये अंधेरा भी रोशनी है मुझे। एक उदासी जो इतने लोगों में नाम लेकर पुकारती है मुझे, एक उदासी जो इतने लोगों में नाम लेकर पुकारती है मुझे। मैं सुखन में हूँ उस जगह के जहाँ सांस लेना भी शायरी है। मैं सुखन में हूँ उस जगह के जहाँ सांस लेना भी शायरी है मुझे। मैं के कागज़ की एक कश्ती हूँ, पहली बारिश ही आखिरी है मुझे।
کسے خبر ہے کہ عمر بس اس پہ غور کرنے میں کٹ رہی ہے کہ یہ اداسی ہمارے جسموں سے کس خوشی میں لپٹ رہی ہے. عجیب دکھ ہے ہم اس کے ہو کر بھی اس کو چھونے سے ڈر رہے ہیں. عجیب دکھ ہے ہمارے حصے کی آگ اوروں میں پٹ رہی ہے. میں اس کو ہر روز بس یہی ایک جھوٹ سننے کو فون کرتا, سنو یہاں کوئی مسئلہ ہے تمہاری آواز کٹ رہی ہے. سو اس تعلق میں جو غلط فہمیاں تھیں اب دور ہو رہی ہیں. رکی ہوئی گاڑیوں کے چلنے کا وقت ہے, دھند چھٹ رہی ہے. تھوڑا لکھا اور زیادہ چھوڑ دیا, آنے والوں کے لیے رستہ چھوڑ دیا. تم کیا جانو اس دریا پر کیا گزری, تم کیا جانو اس دریا پر کیا گزری. تم نے تو بس پانی بھرنا چھوڑ دیا. لڑکیاں عشق میں کتنی پاگل ہوتی ہیں, فون بجا اور چولہا جلتا چھوڑ دیا. روز ایک پتا مجھ میں آ کر گرتا ہے جب سے میں نے جنگل جانا چھوڑ دیا. بس کانوں پر ہاتھ رکھے تھے تھوڑی دیر اور پھر اس آواز نے پیچھا چھوڑ دیا. رک گیا ہے وہ یا چل رہا ہے, ہم کو سب کچھ پتا چل رہا ہے. میرا لکھا ہوا رائے گاں تھا, اس کا کاٹا ہوا چل رہا ہے. ٹھیک ہے کام بس روشنی کا, چل رہی ہے ہوا چل رہا ہے. اس نے شادی بھی کی ہے کسی سے, اس نے شادی بھی کی ہے کسی سے, اور گاؤں میں کیا چل رہا ہے. یہ کس نے باغ سے اس شخص کو بلا لیا ہے. پرند اڑ گئے پیڑوں نے منہ بنا لیا ہے. اسے پتا تھا میں چھونے میں وقت لیتا ہوں, سو اس نے وصل کا دورانیہ بڑھا لیا ہے. اسے پتا تھا میں چھونے میں وقت لیتا ہوں, سو اس نے وصل کا دورانیہ بڑھا لیا ہے. یہ رات نام نہیں لے رہی تھی کٹنے کا, چراغ جوڑ کے لوگوں نے دن بنا لیا ہے. یہ رات نام نہیں لے رہی تھی کٹنے کا, چراغ جوڑ کے لوگوں نے دن بنا لیا ہے. چارپائی ہے کہیں, شمع کہیں رکھی ہے, واقعی رات ہے یا میری غلط فہمی ہے. میں اسے دیکھتا رہتا ہوں کہ میں جانتا ہوں, دیکھتے رہنے سے تصویر نہیں رہتی ہے. اگر کبھی تیرے نام پر جنگ ہو گئی تو ہم ایسے بزدل بھی پہلی صف میں کھڑے ملیں گے. اگر کبھی تیرے نام پر جنگ ہو گئی تو ہم ایسے بزدل بھی پہلی صف میں کھڑے ملیں گے. تجھے یہ سڑکیں میرے توسط سے جانتی ہیں, تجھے ہمیشہ یہ سب اشارے کھلے ملیں گے. ہمیں بدن اور نصیب دونوں سنوارنے ہیں, ہم اس کے ماتھے کا پیار لے کر کریں. بچھڑ کر اس کا دل لگ بھی گیا تو کیا لگے گا, وہ تھک جائے گا اور میرے گلے سے آ لگے گا. بچھڑ کر اس کا دل لگ بھی گیا تو کیا لگے گا, وہ تھک جائے گا اور میرے گلے سے آ لگے گا. میں مشکل میں تمہارے کام آؤں یا نہ آؤں, مجھے آواز دے دینا تمہیں اچھا لگے گا. مشکل میں تمہارے کام آؤں یا نہ آؤں, مجھے آواز دے دینا تمہیں اچھا لگے گا. میرے ہاتھوں سے لگ کر مٹی ہو رہے ہیں, میری آنکھوں سے دریا دیکھنا زہرا لگے گا. میرے ہاتھوں سے لگ کر پھول مٹی ہو رہے ہیں, میری آنکھوں سے دریا دیکھنا زہرا لگے گا. میں جس کوشش سے اس کو بھول جانے میں لگا ہوں, زیادہ بھی اگر لگ جائے تو ہفتہ لگے گا. اس کوشش سے اس کو بھول جانے میں لگا ہوں, زیادہ بھی اگر لگ